नाज़रीन मैं हूँ मलिक ज़हीर बाबर। बलूचिस्तान के इलाके मच में नामालूम अफराद की फायरिंग से 11 कमो बेश कारकुन जो है वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। और जो इतलात सामने आई हैं उसमें ये है कि दहशतगर्दी का ये वाक़या यूँ रोनुमा हुआ कि अफ़गानिस्तान से तल्लुक़ रखने वाले कारकुनों को पहले उनको पकड़ा गया, फिर उनके हाथ पांव बांधे गए और उसके बाद उनको फायरिंग का निशाना बनाया गया। हज़ारा बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले ये कारकुन जिस अंदाज में इनको कत्ल किया गया है, बलूचिस्तान में ये कोई नई बात नहीं है। बलूचिस्तान में इससे कबल हज़ारा बरादरी को निशाना बनाया जाता रहा है और दहशतगर्दी की कार्रवाई को फ़िरका वाराना रंग देने की कोशिश की जाती है। हमारा जो दुश्मन है नाज़रीन वो हमें दस्त गिरेबां करना चाहता है और उसकी ये कोशिश है कि पाकिस्तान में लिसानी सियासी बुनियादों पर लड़ाई झगड़े रहें, कत्लो गारत गरी रहे, जिसका वो भरपूर अंदाज में फ़ायदा उठाए। अफसोस और सितम ज़रीफ़ी ये है कि बहुत सारे हमारे में से कुछ लोग जो दुश्मन के आलाकार बनते हैं और दुश्मन के हाथों में खेलते हैं और अपने ही जो मासूम और निहत्ते पाकिस्तानियों को निशाना बनाते हैं। कानून नफ्ज़ करने वाले इदारे मुतहरिक हो चुके हैं और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का भी स्टेटमेंट उन्होंने दी है और उन्होंने कहा है कि इस दहशतगर्द कार्रवाई के पीछे जो भी अनासर हैं उनको कैफ़े किरदार तक पहुँचाएँगे। लवाकिन के साथ उन्होंने हमदर्दी का इज़हार करते हुए ये भी कहा है कि जो मारे जाने वाले या शहीद हो जाने वाले जो लोग हैं उनके लवाकिन को बेआसरा बेसहारा नहीं छोड़ा जाएगा। नाज़रीन वतन अज़ीज़ में दहशतगर्दी की तवील तारीख़ है, जैसे कि इस वीडियो ब्लॉग में हम पहले भी जिक्र करते चले आ रहे हैं कि 9/11 के बाद दहशतगर्दी के अनगिनत वाक़यात हुए जिसमें लिसानी सियासी और मजहबी बुनियादों पर कश्तो खून के वाक़यात रोनुमा हुए और दुश्मन ने हमारे जो पाकिस्तानी हैं उनको निशाना बनाया। सवाल ये है कि ये मामला कहाँ तक जाएगा। नाज़रीन वसूख से कहा जाता है कि दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ ख़त्म नहीं होंगी। उसकी बुनियादी वजह ये है कि बलूचिस्तान का जो महल वकू है और बलूचिस्तान की जो अहमियत है वो दुश्मन की नज़र से पोशीदा नहीं है। दुश्मन ये चाहता है कि बलूचिस्तान में बदअमनी रहे और गवादर की जो बंदरगाह है और जो सी पैक के जो रूट्स हैं वो मुतासर हों। जब जब पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामज़न होने की कोशिश करता है ऐसे वाक़यात में शिद्दत पैदा होती है। एक ऐसे मौके पर जब मुल्क में अपोजिशन जमातें हुकूमत के ख़िलाफ़ मुतहरक हैं, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की ये कार्रवाई खासी अहमियत की हामिल है। दुश्मन मखसूस पैगाम देना चाह रहा है जिसके नतीजे में मुल्क में मुख्तलिफ़ किस्म की जो आवाज़ें आएँ जो यकीनन पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह हैं। नाज़रीन इस वक्त जो बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है, जो बलूचिस्तान के जो मसाइल हैं उनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। हमारी जो सियासी क़यादत है उसकी जो बालग नज़री है उस पर सवाल उठाए जा सकते हैं। मुल्क के जो मसाइल हैं उसको एड्रेस करने की बजाय हम बाहम दस्तो गिरेबां हैं, एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी की जा रही है, एक दूसरे को करप्ट कहा जा रहा है, एक दूसरे को हटाने की कोशिश की जा रही है, इक़्तिदार से बेदखल करने की कोशिश की जा रही है, जिसका लामहल्ला तौर पर नतीजा मुल्क में अफरा तफरी और इंतशार की सूरत में बरामद हो रहा है। बलूचिस्तान का जो वाक़या है इसके नतीजे में क्या वाक़तन जो इसके दरपर्दा किरदार हैं वो नुमायाँ होंगे, उन किरदारों को कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाएगा। बज़ाहिर इसका जो सवाल का जवाब देना आसान नहीं है। हमारी तारीख़ में बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसमें जो दुश्मन है, जो मुजरिम है, उनको गिरफ़्तार नहीं किया जा सका। ये क्यों गिरफ़्तार नहीं किया जा सका, इसमें क्या मसलत कार फरमा थी, इस सवाल का जवाब देना आसान नहीं है। बलूचिस्तान का जो ताज़ा वाक़या है मच में जो कारकुन मज़दूरों को बेगुनाहों को जिस तरह कत्ल किया गया और जिस तरह से उनके गले काटे गए, ये तासुर देने की कोशिश की गई कि ये एक फ़िरका वाराना कार्रवाई है। जो हमारा दुश्मन है उसने इस वाक़े को बुनियाद बनाकर पाकिस्तान के लिए अनवाउ अक़साम के मसाइल पैदा करने की कोशिश की है। मिसाल के तौर पर अफ़गानिस्तान से तल्लुक़ रखने वाले ये मज़दूर जब उनकी डेड बॉडीज़, जब उनकी मैयतें जब उनके आबाई इलाकों की तरफ रवाना की जाएंगी तो लामहल्ला तौर पर एक मनफी पैगाम मिलेगा कि ये डेड बॉडीज़ ये पाकिस्तान के इलाके से आई हैं। और आपके इल्म में है कि अफ़गानिस्तान में बदस्तूर एक लॉबी मौजूद है जो पाकिस्तान की दुश्मनी में पेश है और जो ये समझती है या जो ये कहती है या जो ये तासुर देने की कोशिश करती है कि तमाम मसाइल, अफ़गानिस्तान के तमाम मसाइल की जो ज़िम्मेदारी है वो दरअसल पाकिस्तान की क़यादत पर डाली जा सकती है। लेकिन जो भारतीय लॉबी है वहाँ पर वो मुतहर्रिक है और इस वाक़े को बुनियाद बनाकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक नया महाज खोलने की कोशिश की जाएगी। जो इंटेलिजेंस एजेंसियाँ
ایجنسیاں دنیا بھر میں جو کام کرتی ہیں وہ درپردہ رہ کر کرتی ہیں، اور کچھ ماہرین کے بقول کم و بیش 7 جو ہاتھوں کے پیچھے یا 7 شخصیات کے پیچھے ایجنسیاں اپنی کارستانی کرتی ہیں۔ موجودہ جو کارروائی ہے اس کو را کی کارروائی کہنا غلط نہ ہوگا۔ جو بھارت کی جو خفیہ ایجنسی ہے وہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرتی ہے، پاکستان اور افغانستان کے جو تعلقات ہیں خراب کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور افغانستان کے جو مسائل ہیں ان کی ذمہ داری بھی پاکستان پر عائد کی جاتی ہے۔ اب افغانستان میں جو طالبان ہیں اور بالکل امریکہ کے ساتھ جو مذاکراتی عمل جو معاہدے کی شکل میں سامنے آیا ہے اور جس کی کامیابی کے امکانات بڑی حد تک روشن ہے، بھارت اس کو بھی سبوتاژ کرنا چاہتا ہے۔ بھارت یہ سمجھتا ہے کہ اگر یہ ہو گیا اور افغان طالبان کابل حکومت میں ایک خاطر خواہ حصہ لینے میں کامیاب ہو گئے اور وہاں پر ان کا اثر رسوخ بڑھا تو لامحالہ اس کا فائدہ پاکستان کو ہوگا۔ اس وقت نئی دہلی میں جو مودی سرکار ہے اس کی سوچ یہ بھی ہے کہ چین اور پاکستان جب ایک موقف رکھتے ہیں تو اس کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے۔ بھارتی جو تھنک ٹینکس ہیں اور جو بھارتی تھنک ٹینکس کے یا بھارتی کے حکومت کے زیر اثر جو اخبارات ہیں، جو میڈیا ہاؤسز ہیں، جو شخصیات ہیں، وہ دو ٹوک انداز میں یہ کہہ رہی ہیں کہ چین اور پاکستان مل کر بھارت کی مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ بھارت کے لیے افغانستان ناظرین ایک سافٹ ٹارگٹ ہے اور بھارت نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے وہاں پر۔ مودی سرکار نے وہاں پر مختلف شکلوں میں سرمایہ کاری کی ہے۔ خود اشرف غنی حکومت کی سرپرستی کرنے میں بھارت نے کبھی کوتاہی نہیں کی اور مودی اس میں پیش رہے ہیں۔ غالب امکان اس کا یہ ہے کہ آئندہ دنوں میں یا اس کے فوری دنوں میں بھارت کی جانب سے اور افغانستان کی جانب سے اس کارروائی کی ذمہ داری پاکستان پر عائد کر دی جائے، پاکستان کی کوتاہی کہی جائے یا پاکستان کے جو خفیہ ادارے ہیں ان کو ہدف بنایا جائے۔ یہ بڑی خوشائن بات ہے کہ مریم نواز سمیت حکومتی زعماء اور جو اپوزیشن کے دیگر رہنما ہیں انہوں نے اس واقعے کی کھل کر مذمت کی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو بدترین کارروائی ہے دہشت گردی کی اور اس کے جو درپردہ عناصر ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ ہماری جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ قومی جو مسائل ہیں اس میں ہمارا نقطہ نظر ایک ہونا چاہیے، حکومت اور اپوزیشن میں تفریق نہیں ہونی چاہیے، دشمن کو یہ تاثر نہیں ملنا چاہیے کہ کسی نہ کسی سطح پہ ان میں ڈویژن موجود ہے۔ سیاسی اختلافات یا جو سیاسی رساکشی ہے اس کی اہمیت سے انکار نہیں ہے۔ ہر جمہوری ملک میں ایک دوسرے کو سیاسی جماعتیں ہدف بناتی ہیں، سیاسی شخصیات ایک دوسرے پر حملہ کرتے ہیں، مگر جب معاملہ جب قومی اہمیت کا ہے تو اس سے صرف نظر ہرگز نہیں کیا جا سکتا۔ امید کرنی چاہیے کہ آئندہ دنوں میں حکومت اور اپوزیشن جو قومی مسائل ہیں، جو قومی ایشوز ہیں اس پر فوکس کریں گی اور کوشش کریں گی کہ جو داخلی جو سیاست ہے اس کا اثر قومی اہمیت کے جو مسائل ہیں اس پر نہ پڑے اور ایک ایسی مشترکہ پالیسی اختیار کی جائے جس کا اثر پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس پر پڑے، پاکستان کی جو اندرونی سیاست ہے اس پر بھی پڑے، پاکستان کی جو معیشت ہے اس پر بھی پڑے۔ مچھ کا جو واقعہ ہے اس کی مذمت تو کی جا رہی ہے، کی بھی جانے چاہیے، مگر معاملہ یوں ہے کہ جب تک ملزمان کو کٹہرے میں قانون میں نہیں لایا جائے گا، ان کے خلاف کارروائی نہیں کی جائے گی، ان کو نشان عبرت نہیں بنایا جائے گا، یہ معاملہ نہیں رکے گا۔ بلوچستان کے ناظرین جو اس وقت جغرافیائی پوزیشن ہے یا بلوچستان کی جو وہاں پہ اندرونی صورتحال ہے، جو لوگ اس سے باخبر ہیں وہ یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ یہ معاملہ آسان نہیں ہے۔ دشمن کا ایک پورا نیٹ ورک وہاں پر موجود ہے اور افغانستان کی بھی خفیہ ایجنسی وہاں پہ موجود ہے، اسی طرح جو را ہے اس کا بھی نیٹ ورک موجود ہے۔ غرض مختلف جو خفیہ ایجنسیاں ہیں انہوں نے ایک جال بچھا رکھا ہے پاکستان کے مفادات کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے۔ ناظرین یہ بڑا چیلنج ہے، اس بڑے چیلنج سے نمٹنے کے لیے لامحالہ طور پر ہم دوبارہ اس بات کا ذکر کریں گے کہ قومی اتفاق اور قومی یکجہتی کی ضرورت ہے۔ دشمن نے ایک اور وار کیا ہے ہمارے درمیان چپکلش پیدا کرنے میں، ہمیں تقسیم کرنے میں اور ہمیں دست و گریباں کرنے میں۔ اس کا جواب یہی ہو سکتا ہے کہ ہم قومی مفادات پر، قومی مسائل پر، قومی مسائل کے حل پر اتفاق اور یکجہتی کے ساتھ آگے بڑھیں اور دشمن کی اس سازش کو جو نیا اس نے جال پاکستان کے خلاف بنا ہے اس کو ناکام بنائیں۔